बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। गंदम दरामद स्कैंडल, जिससे किसानों को 365 अरब रुपए का नुकसान पहुंच चुका है, उस पर जो है वो बात करेंगे। इसके कुछ हकायक हैं और मैंने दो तरफ़ा वर्जन लिया है। एक साबिक़ वफाकी वज़ीर बड़े सीनियर ओहदे पर थे, उनसे गुफ्तगू हुई, वो मैं आपको बताऊंगा कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। फिर कुछ हमारे सीनियर सहाफ़ी दोस्त रऊफ़ क्लासरा साहब, तहकीकाती सहाफ़त में उनका एक अपना बुलंद मुकाम है, उन्होंने रात इसके ऊपर प्रोग्राम किया, उसके ऊपर भी बात होगी, क्योंकि जो उन्होंने अदाद शुमार और दस्तावेज़ात के साथ बातें की हैं, तो उन बातों की बहुत सी जो तस्दीक है वो उस वफाकी वज़ीर ने भी कर दी है, जिनके साथ जो है वो हमारी गुफ्तगू जो है वो हुई है। ये तकरीबन कोई 85 अरब रुपए का गंदम दरामद करने का स्कैंडल है, जिसमें वफाकी वज़रा, ब्यूरोक्रेसी, बिजनेसमैनों और निजी शोबे ने टका के इसका फ़ायदा उठाया और ये उनकी जेबों में पैसा जो है वो गया है। और ये सारा कुछ जो है वो गठजोड़ से हुआ। सीनियर सहाफ़ी रऊफ़ क्लासरा अपनी प्रोग्राम में ये बात कर रहे थे कि गंदम का जो हदफ था रवा साल का, उस साल का, वो चूँकि पूरा नहीं हुआ था, तो उस वक़्त के जो सेक्रेटरी फूड थे मोहम्मद महमूद, वो वही हैं जो रिंग रोड स्कैंडल में मुलव्वस थे, गिरफ़्तार भी हो गए थे इमरान खान के दौर में, फिर इनकी रिहाई हुई थी। तो फिर इन्होंने पहली समरी जो भेजी थी वो शहबाज शरीफ के हुकूमत के दौर में भेजी थी, वो रिजेक्ट कर दी गई और मामला निगरान हुकूमत पे छोड़ दिया गया। और 8 अगस्त को इजलास हुआ था उस वक़्त शहबाज शरीफ की सदारत में, 8 अगस्त 2023 को। उन्होंने कहा था हम इंपोर्ट नहीं करेंगे और उन्होंने इसकी मंजूरी नहीं दी थी। फिर 3 अहम वज़रा थे, जिसमें शमशाद अख्तर, गौहर एजाज, कौसर अब्दुल्ला मलिक का नाम लिया जा रहा है, और साथ इनके फेडरल सेक्रेटरी थे मोहम्मद महमूद। ये मैं आपको बात बता रहा हूँ कि जो क्लासरा साहब हकायक बता रहे हैं। तो इन्होंने जनाब 15 मार्च 2024 तक जो है वो मंजूरी हासिल करके पाकिस्तान में 50 से ज़्यादा गंदम के लदे जहाज़ मंगवा लिए, और पास्को और ट्रेडिंग कॉरपोरेशन की बजाय निजी शोबा के ज़रिए गंदम खरीदी गई। हैरत अंगेज़ तौर पर 10 लाख टन की मंजूरी हासिल करके 30 लाख टन से ज़्यादा की गंदम मंगवा ली गई, और स्टेट बैंक से डॉलरों का बंदोबस्त किया गया, और कीमती ज़र मुबादला पाकिस्तान का इसके इम्पोर्ट के ऊपर जो है वो खर्च किया गया, जबकि पाकिस्तान के अंदर अपनी जो फसल थी वो आने वाली थी। तो इससे जो है वो क्लासरा साहब के मुताबिक किसानों को तकरीबन 365 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है। इसी हवाले से जो तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं ओन अब्बास, उन्होंने सेनेट में गुज़श्ता दिनों इंकशाफ किया कि 46 लाख टन गंदम गोदामों में मौजूद थी, पाकिस्तान के गोदामों में, पास्को के गोदामों में मौजूद थी। इसके बावजूद 35 लाख टन जो है वो दरामद की गई। और उनका ये भी दावा है कि गंदम की दरामद का जब ऑर्डर दिया जाता है तो एक जहाज़ कराची आने में, यूक्रेन से कराची आने में 20 से 24 दिन लगते हैं, लेकिन जैसे ही अप्रूवल होती है 8 दिन के अंदर अंदर जहाज़ लंगर अंदाज हो जाता है कराची की बंदरगाह पे। तो इसका मतलब है कि अप्रूवल लेने वाला इतना ताकतवर था कि उसको पता था कि मैं अप्रूवल हासिल कर लूँगा, और उसने एडवांस ही आर्डर कर दिया था। और जब आपसे गुफ्तगू हो रही है, आज भी एक जहाज़, उसी इम्पोर्ट शुदा गंदम का एक और जहाज़ आज कराची जो लंगर अंदाज हुआ है, क्योंकि पैसे हम पे कर चुके हैं। तो फिर ये गंदम जनाब फ्लोर मिल्स को बेची गई, और उनको कहा गया कि क्योंकि इसकी जो कीमत है वो 3100-3200 है, और सरकारी गंदम जो है वो तकरीबन 4500 है, तो लिहाजा अब हम आपको 3200 को देते हैं, तो आप वो सरकार की गंदम ना लें, हमारी गंदम ले लें। तो वो निजी शोबे ने फ्लोर मिल्स को बेची, और कम अज़ कम उसमें 1000 का उन्होंने 1000 मन के पीछे मुनाफा कमाया, जो कि तकरीबन कोई 80-85 रुपये बनता है। ये इसका एक पहलू मैंने आपको ये
اون عباس بپی کا بھی بتا دیا، کلاسرا کا بھی بتا دیا۔ اب اس وقت کا جو کابینہ کا حصہ تھے ایک سینئر وفاقی وزیر، انہوں نے ہم سے درخواست کی کہ میں اس میں اپنا نام نہیں دینا چاہتا، لیکن انہوں نے ساری سٹوری جو ہے وہ بیان کر دی۔ بڑے سینئر تھے وہ اور ان معاملات میں بڑی ان کا نظر تھی۔ جب ان سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ سچ پورا سامنے آنا چاہیے اور دستاویزات موجود ہیں، کابینہ سیکرٹری کے پاس سارا ریکارڈ موجود ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ یہ معاملہ وفاقی کابینہ میں زیر بحث آیا ہی نہیں، گندم کی امپورٹ والا۔ انہوں نے کہا اس کی سرکولیشن کے ذریعے منظوری لی گئی، اور جس کی سرکولیشن کے ذریعے منظوری لی جاتی ہے وہ کابینہ میں زیر بحث نہیں آتا۔ اور یہ بھی انکشاف کیا کہ اس وقت کی وفاقی کابینہ نے، نگران وفاقی کابینہ نے 60% فیصلے سرکولیشن اسمبلی کی منظوری کے ذریعے کیے، اور کابینہ کے سیکرٹری کے پاس اس کا بھی ریکارڈ موجود ہے۔ یہ دعویٰ کیا کہ حکومت پاکستان کا اس گندم کی امپورٹ کے اوپر 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا، اور انہوں نے کہا کہ جولائی 2023 میں شہباز شریف کی حکومت تھی، اس وقت ای سی سی میں یہ معاملہ پیش ہوا، اور ای سی سی کو بتایا گیا کہ گندم کا جو ٹارگٹ ہے وہ رواں سال کا حاصل نہیں ہو سکے گا، لہٰذا انٹرنیشنل مارکیٹ میں گندم سستی مل رہی ہے، ہم خرید کے رکھ لیتے ہیں۔ ای سی سی نے اس معاملے کو منظور کیا، اور بقول ان کے اس سابق وفاقی وزیر کے منظور کیا اور شہباز شریف کو بھجوا دیا۔ شہباز شریف کی زیر صدارت 8 اگست کو کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے، جو کہ آخری اجلاس تھا، اور اس میں شہباز شریف اس سمری کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ نام نگرانوں پہ چھوڑتے ہیں، ہم اتنا بڑا فیصلہ ہم نہیں کرتے، اور نہ ہی ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں کہ ڈالر جو ہے اس کے اوپر خرچ کیے جائے۔ نگران حکومت کے دور میں یہ معاملہ اکتوبر 2023 میں آتا ہے ان سابق وفاقی وزیر کے بقول کہ انہوں نے کہا کہ وزارت خوراک و زراعت کے اس وقت کے جو سیکرٹری تھے وہ ایک سمری بھیجتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمت بہت کم ہے، تو لہٰذا ہم گندم خرید لیں اور اس معاملے کو جو ہے وہ جو سستا پاکستان میں گندم سستی ہو جائے گی۔ اور ای سی سی میں جب یہ معاملہ آیا تو اس وقت کے جو تحفظ خوراک یا فوڈ سیکورٹی کے جو وزیر تھے ڈاکٹر کوثر عبداللہ ملک، ان کا یہ موقف تھا کہ فی ایکڑ جو کاشت ہے وہ اس مرتبہ زیادہ ہوئی ہے گندم کی، اور ہماری جو پیداوار ہے وہ ضرورت کے مطابق یا ضرورت سے زیادہ ہوگی، تو لہٰذا ہمیں گندم درآمد نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے اس کی مخالفت کی، یہ ان کا موقف ہے۔ ٹھیک ہے، کلاسرا صاحب کہتے ہیں کہ کوثر عبداللہ اس میں ملوث تھا، لیکن یہ سابق وفاقی وزیر جو کہ اس کابینہ کا حصہ تھے، ان کا موقف ہے کہ کوثر عبداللہ نے مخالفت کی۔ لیکن اس وقت وزارت تجارت کے جو وزیر تھے اور سیکرٹری تھے گوہر اعجاز اور صنعت و پیداوار کے، انہوں نے کہا کہ ضرورت نہیں کہ عالمی منڈی میں اگر ہمیں سستی مل رہی ہے تو ہم اس کو نجی شعبہ کے ذریعے منگوا لیں، سستی گندم ہم منگوا کر آٹا بھی اس کا رکھ سکتے ہیں، آٹا زیادہ دیر چل جاتا ہے، خراب نہیں ہوتا، تو یہ ہم عوام کو بھی دے سکتے ہیں اور فلور ملز کو بھی دے سکتے ہیں۔ ای سی سی میں یہ فیصلہ ہوا، اس سابق وفاقی وزیر کی بدولت ای سی سی میں یہ فیصلہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد سرکولیشن اسمبلی کے ذریعے منظوری وفاقی کابینہ سے حاصل کر لی جاتی ہے۔ کابینہ میں یہ معاملہ زیر بحث نہیں آتا، میں بار بار بتاتا ہوں، اس وفاقی وزیر کی بدولت اس معاملے کو کابینہ میں زیر بحث نہیں لایا گیا، اور کابینہ میں بحث کے بغیر اس کی اپروول حاصل کی گئی اور نجی شعبہ کو پھر اجازت دے دی گئی۔ انہوں نے کہا کہ گو کہ اس میں حکومت پاکستان کا ایک پیسہ خرچ نہیں ہوا، لیکن انہوں نے کہا کہ نجی شعبہ کو اجازت تو دی گئی، ڈالر باہر گئے، اس کی ڈالر باہر جانے کی اجازت دی گئی، اور اس میں گوداموں میں گندم پڑی ہوئی تھی، اس کے باوجود ایسا کیوں کیا گیا اور کس طرح پھر مائل کیا گیا۔ تو انہوں نے کہا اس میں سارے جتنے بھی کردار ہیں وہ سارے سامنے آنے چاہیے، اور اس کا ریکارڈ کیبنٹ سیکرٹری کے پاس موجود ہے۔ تو چونکہ ہم نے کہا کہ ان کا وہ نہیں چاہتے تھے کہ نام ان کا سامنے آئے، تو یہ بہت بڑا ایک نگران حکومت کا ایک سکینڈل ہے، اس کے اوپر تحقیقاتی کمیٹی بن چکی ہے، ایف پی ایس سی کے ممبر ہیں جسٹس ریٹائرڈ مشتاق، ان کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی، اس کے 2 اجلاس ہو چکے ہیں، اور ابھی تک وہ ذمہ داروں کا تعین نہیں کر سکی، اور اس میں اب یہ دیکھا جائے گا کہ کس کا قصور تھا
कैसे समरी मंजूर हुई, किसने इजाज़त दी और क्यों गंदम पाकिस्तान के गोदामों के गंदम मौजूद होने के बावजूद ये गंदम यूक्रेन से खरीदी गई और फिर किन लोगों ने 85 अरब रुपए का मुनाफा कमाया और किसानों को 365 अरब रुपए का जो नुकसान है वो पहुंचाया। इस मामले की तहकीकात जो है हो रही हैं और मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक SIFC ने भी इस मामले को टेकअप कर लिया है, वो भी इस मामले को जो है वो देख रहे हैं और ताकि ज़िम्मेदारों का जो है वो तयन किया जा सके। तो ये तमाम तर जो हकीकी सूरत हाल थी वो हमने आपके सामने जो है वो फ़रीक़ैन का जो मौक़िफ़ है वो आपके सामने जो है वो रख दिया है। अब आप फैसला कर सकते हैं, लेकिन ये हुआ है कि अगर कौमी ख़जाने को नुकसान नहीं हुआ, किसानों का तो नुकसान हुआ, उनकी गंदम जो है वो नहीं ख़रीदी जा रही, वो रुल गए हैं बेचारे, गंदम जला रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। 3900 रुपया फ़ी मन ऐलान वो पंजाब हुकूमत ने सपोर्ट प्राइस का किया, यकीन माने 2500 में भी बेचारे उनकी गंदम कोई नहीं ले रहा। ये हाल हो गया है और अभी तक हुकूमत पंजाब ये फ़ैसला नहीं कर पाई कि उनको सब्सिडी देनी है, उनकी गंदम ख़रीदनी है नहीं ख़रीदनी। तो सूरत हाल जो है वो यहाँ तक पहुँच चुकी है। अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।